जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। जजेस की अपॉइंटमेंट के हवाले से भी अब ये कहा जा रहा है कि पीपल्स पार्टी वाकई खुल के खेलेगी और अपील शायद लगता है कुछ ऐसे ही है कि उसका बेंच जब तक कंप्लीट नहीं होगा तो एक तरफ ही सारे सूरत हाल रहेगी। चांडी साहब, मैं आपसे ये जानना चाहूंगी, आप सब ये कह रहे हैं कानूनी आईनी बहरान इस वक्त मुल्क में आ चुका, तो नए सूबों की ये पटारी क्यों इस वक्त खोलेगी? उधर से इनका एहतजाज, उधर से आईनी बहरान, उधर से प्राइम मिनिस्टर को सजा हो गई, अपील का इंतजार, डिटेल जजमेंट का, तो ये फिर सूबे कहाँ से आ गए? देखिए, सियासी जमायतें किसी की फरमाइश पे नहीं चलती, न किसी के कहने पे वो मंशूर तरतीब देती हैं, न वो रास्ता अख्तियार करती है। अपने मंशूर को देखते हुए हिकमत अमली अख्तियार करना हर सियासी पार्टी का बुनियादी हक है। किसी और पार्टी को कभी कोई नहीं कहता जी तुसी इंज क्यों कर रहे हो, तो ऐसे ही नहीं करते। हमें लेकिन जिनकी मेजॉरिटी है नून लीग की पंजाब असेंबली में, सर छोटा सा सवाल, नून लीग की पंजाब असेंबली में मेजॉरिटी है, उनसे मशवरा कर लेते हैं कि जी हम करारदाद लाना चाह रहे हैं सदर पंजाब पे, जो वहाँ तरीक़ेकार होगा उस पर भी अमल दरामद होगा। अब जैसे बात हुई कि असेंबली नहीं चल रही है, देखो अच्छी बात है, मैं भी मानता हूँ नहीं चल रही है, तो ये बिल काय के लिए वसूल कर रहे हैं? असेंबली नहीं चल रही जस्टिस साहब, तो ये गैर शरई पैसे हैं, ये तो हराम हो गए, बिल वापस करो। देखो ऐसे नहीं जवाब देंगी, साथ ही जवाब ले लें सर, साथ ही जवाब ले लें, कभी नहीं बोलूंगा, बाद में जवाब बात पूरी कर लो जो चाहे। चले आप बात करें। असेंबली अफादत को तुम बैठे क्यों बैठे हो जी? अफादत खत्म हो गई है, काय के लिए बैठे हो? असेंबली रुक रही हुई है, पैसे क्यों ले रहे हो? शाह खर्चियां हैं, आप राजेश के इतने फर्नीचर चेंज क्यों करवा रहे हो? ये आला तक फर्नीचर पे सोए क्यों रहे हो? ये कहो गैर शरई है। नहीं, ये फर्नीचर जरा मुझे भी बता दें, नाज़रीन को भी बता दें, फर्नीचर कौन देता है? अभी हुआ है जी, ये हुकूमत के खर्चे से फर्नीचर का पैसा आता है? स्पीकर का है तो हुकूमत का, अच्छा। यतीम खाने से पैसे आते हैं क्या? ये लॉजेस में जो सामान आता है, थोड़ी सी चीज, चलो मैं ब्रांड को नहीं कहता हूँ, अभी इसकी असेंबली चल रही है जिसमें ये शोर शराबा हो रहा है, वो असेंबली तो है, अगर नहीं है तो वहां बैठे क्यों हैं, सीटों पे आए क्यों हैं, किसको रोक रहे हैं? अब इसको छोड़ दें। अब ये कहते हैं कि जी इनको खत्म कर देंगे, खत्म नहीं करेंगे। आपके प्रोग्राम में हर चैनल में हो सकता है गोल्डन साहब भी हो, जस्टिस साहब भी हो, मैंने कहा था ये इलेक्शन तक जाएंगे। हाँ बिल्कुल, आपने नहीं छोड़ेंगे, आपने कहा इलेक्शन आज फिर सुन लें, आज सुन लें, ये उलझाना है, ये लोगों को मसरूफ रखना है, ये इलेक्शन का टेम्पो तैयार करना है, बाकी ये बजट भी पास करेंगे हमारे साथ। सुन तो ले सर, वो ये रिकॉर्ड है ना, रिकॉर्ड के बड़ी ऐसी कोई बात नहीं, ऐसी कोई बात नहीं करेंगे सुन जैसे मैं रिकॉर्ड में रखवा रहा हूँ। पूरी बात ये बजट तक जाएंगे, ये खुद भी बजट करेंगे, इनको भी तो इलेक्शन में जाना है, इनको जो कुछ सूबे से वसूल करके लोगों को देना वो तो बजट में देंगे, बजट छटके नहीं जाएंगे बजट। और नंबर 2, इलेक्शन का शेड्यूल, इलेक्शन का शेड्यूल भी तय कराएंगे, केयर टेकर भी आपके साथ बनवाएंगे, इलेक्शन का शेड्यूल जो हम अनाउंस करेंगे उस पर हिस्सा लेंगे, बिल्कुल, क्योंकि ये केयर टेकर बनवाएंगे आपके साथ, इसलिए ये असेंबली से रिजाइन नहीं कर रहे, वो एक सूबा बनाएंगे, आप 4 सूबे बनाएंगे, इन्होंने वो एक सूबा बनाएंगे, आप 4 सूबे बनाएंगे और बजट भी मंजूर करवाएंगे। अब मैं जवाब दूं। बिल्कुल। नहीं, पहली बात तो ये कि खामा से चीज़ों को कंफ्यूज करना अच्छी बात नहीं है। हम शोर किस लिए कर रहे हैं असेंबली में? असेंबली को, जाहिर बात है असेंबली को तो मानते हैं ना, प्राइम मिनिस्टर को नहीं मानते, कंफ्यूजन क्यों कर रहे हैं? खामा से टीवी टॉक शो पे कंफ्यूजन, जाहिर बात है असेंबली को मानते हैं तभी वहां जा रहे हैं, और वहां जाके शोर किसके खिलाफ कर रहे हैं? असेंबली के खिलाफ नहीं कर रहे, प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ कर रहे हैं, काबीना के खिलाफ कर रहे हैं। तो वो तो हमारा हक बनता है कि हम सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स को जो है करें कि उसकी बालादस्ती होनी चाहिए। ये है सिंपल सिचुएशन है। और जहां तक एज फार एज लीविंग, रिजाइनिंग फ्रॉम द सीट्स इज कंसर्न, उसका भी जवाब सुन लें। रिजाइन हम अभी कर सकते हैं, लेकिन अगर हम अभी कर देते हैं रिजाइन तो फिर फायदा किसका है? फायदा सिर्फ और सिर्फ पीपल्स पार्टी का है, क्योंकि केयर टेकर गवर्नमेंट अकेले ये बनाएंगे और जो इलेक्शन कमीशन का सारा सिलसिला अकेले होगा, फ्री एंड फेयर नहीं, अपोजिशन लीडर की मुशावरत से होगा ना, फ्री एंड फेयर हम चाहते हैं। अगर हम इनको अभी रिजाइन कर देते हैं फिर फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं होंगे 5 साल, ये कौम नहीं बर्दाश्त कर सकती इनकी धांधली, इनकी करप्शन, इनकी लूट खसूट। सो बेसिकली अगर हम बैठे हुए असेंबली में तो इसलिए बैठे हुए ताकि हम जब इलेक्शन में बैठी कोशिश करके फ्री एंड फेयर इलेक्शन, अब ये तो बहुत क्लियर है। अपोजिशन की जमातें आपके साथ देखें, काफी लोग चाह रहे थे कि बाहर निकले असेंबली से, लेकिन अगर असेंबली से निकलने से फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं होते तो फिर ये गलत बात है। फिर बैठ के रहने से ही फ्री एंड फेयर इलेक्शन गोडिल साहब से भी नहीं, एक सेकंड, दूसरी जो बात यहाँ हो रही है वो क्या हो रही है कि बजट भी पास कराएंगे, बजट के टाइम तक पता नहीं ये होंगे या नहीं होंगे, वो तो बहुत दूर की बात है। नहीं, 25 मई को आ रहा है। नहीं, सुन ले
دیکھیں اس وقت ہم نے پروٹیسٹ کا سکیڈول اناؤنس کر دیا ہر صوبے میں پیرلل پروٹیسٹ کا سکیڈول ہے, پیرلل پروٹیسٹ چلیں گی, اور اس کے بعد ہم فیصلہ کریں گے نیکسٹ سٹیپ کیا ہے. لیکن ابھی جو آپ کا جو سکیڈول آیا, میں بھی یہ بتا دوں, صرف پنجاب ہے, گجرانوالہ ہے, ٹیکسلا ہے, بہاولپور ہے, لاہور ہے, پنڈی ہے, صرف آپ نے پنجاب آپ نے سنا ہے نا, میں نے یہی سنا ہے, آج کے اخبار میں کے پی بھی اناؤنس پنجاب ہے. آج کے اخباروں میں کے پی بھی اناؤنس ہے, دا نیوز اٹھا کے دیکھ لیں, شاید ڈان میں نہیں ہو, اور دوسرے جو پروونسز ہیں وہ بھی اناؤنسڈ ہیں, اور سندھ بھی اناؤنسڈ ہے, ہر چیز اناؤنسڈ ہے, بلوچستان احتجاج کریں گے, آخری محض تک جائیں گے. گوڈیل صاحب پھر آپ کیا کریں گے, یہ باقی 4 صوبے بنوائیں گے جیسے ان کی ڈیمانڈ ہے, یا پھر آپ ہی ایک صوبے کو سپورٹ کریں گے جو حکومت کہہ رہی ہے؟ دیکھیں آسما, جو صوبوں کی بات ہے تو صوبوں کی بات تو شروع کرنے والے ایم کیو ایم, ریزولوشن اسمبلی میں دیا تو ایم کیو ایم چوک پہ, چوراہوں پہ, ٹاک شو میں تو بات سب کرتے ہیں, ہم صوبوں کا حق میں, صوبے چاہیے, صوبے ہونے چاہیے. کیسے ہوں گے؟ اسمبلی کا فلور, اسمبلی کے فلور پہ ہم نے ریزولوشن دی تھی جنوری کے مہینے میں, پھر ہم نے بل بھی دیا. تو ہم تو کلیئر ہے کہ ہم کیا چاہتے ہیں, پاکستان کے عوام جہاں کی ڈیمانڈ ہے سرائکی صوبہ جنوبی پنجاب, ہم نے جو بل دیا ہے اس میں یہ لکھا جنوبی پنجاب, سرائکی یا بہاولپور, وہاں کے لوگ ریفرینڈم کریں. میں اور آپ کون ہوتے ہیں اس کا نام بہاولپور رکھنے والے, میں اور آپ کون رکھنے والے بہاولپور, میں اور آپ کون ہوتے ہیں جنوبی پنجاب رکھنے والے, میں اور آپ سن تو مجھے کمپلیٹ ہو, جب ان کو کمپلیٹ ہو تو مجھے بھی کمپلیٹ ہو گیا. ٹھیک ہے, پھر ہزارہ کی بات کی ہم نے, ہزارہ میں ریفرینڈم کی بات نہیں کی, ہم جو ایریا اسپیسیفائی تھے وہ دیے. ہم نے فاٹا کی بھی حمایت کی, فاٹا والوں نے اپنی ریزولوشن ڈالی ہوئی ہے تو ہم نے حمایت کی. تو اسمبلی کے فلور پہ جو فلور پارلیمنٹ کا فلور کہلاتا ہے, جو پارلیمنٹری کی جگہ بنتی ہے بات کرنے کی, اس جگہ پہ ہم ہی ہیں جنہوں نے اس بل کو موو کیا, ریزولوشن ڈالی. آج یہاں پہ آیا تو ہم نے اس کی حمایت کی, اور دوسرے سٹیپ میں ہم ہزارہ پہ جائیں گے, فاٹا پہ جائیں گے. جنوبی پنجاب, بہاولپور یا سرائکی صوبہ میں ماروی, مولا بخش چانڈیو اور جسٹس صاحب کون ہوتے ہیں اس کا نام رکھنے والے, وہ وہاں کے لوگوں کا حق ہے. وہ جنوبی پنجاب چاہتے ہیں بھیا, بہاولپور چاہتے ہیں بھیا. ٹھیک, بالکل آپ اچھی بات کریں کہ آپ سپورٹ کریں گے جو صوبوں کی سپورٹ کر رہے ہیں, ہم ہی تو ہیں جس نے سپورٹ کی ہے. سب مجھے پھر بتا دیں, آئینی بحران ہے, اپوزیشن سے ہم سن رہے ہیں, سب لوگ کہہ رہے ہیں آئینی بحران ہے. پرائم منسٹر کہتے ہیں جو لوگ مجھے وزیر اعظم نہیں مانتے وہ غلط بات کر رہے ہیں, میری نااہلیت نہیں ہوئی, اور آپ نے سارا کچھ بریفلی بتا دیا کہ کیا کیا ہوگا. تو کیا یہ صوبوں کی قراردادیں, ابھی پرائم منسٹر پہ اعتماد کی قراردادیں, تو یہ پھر کیا چلے گا, یہ سسٹم ایسے ہی چلتا رہے گا؟ صوبوں کی بات ہے نا, دیکھیں بات بڑی سمپل, ایک آپ چیز لیٹ ڈاؤن کر لیں کہ پرنسپل کیا ہے, بنیادی بات پہلے یہ فیصلہ ہو جانا چاہیے پرنسپل کیا ہو گیا. اور دوسری بات یہ ہے کہ آئین میں دیا گیا ایک طریقہ کار ہے, بالکل اس وقت تو آپ نے اس کے مطابق چلنا ہے, اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ ایدر ہاؤس, چاہے سینٹ میں جائیں یا ادھر جائیں, آپ کو وہاں جانا ہے, دونوں جگہ سے 2/3 منظور کروانی ہے. اس کے بعد جب یہ ہو جائے گا, اور اس کے بعد پریزیڈنٹس کے سامنے بل پیش کرنے سے پہلے آپ کو صوبے سے جانا ہے اور وہاں 2/3 کرنا ہے. اب یہاں پر ایم کیو والے نے کیا کیا تھا کہ انہوں نے جس بل کی بات کی ہے, انہوں نے یہ جو ایک کلاس تھی 239 میں جس میں صوبوں کے پاس جانا پڑتا, یہ چاہتے ہیں کہ یہ اس کو اڑا دیا جائے. تو ایسا ممکن ہے؟ اچھا نہیں دیکھیں نا, اگر 2/3 ہو جائے گا تو پھر تو وہ ہوگی. لیکن اس میں ایک اور دلچسپ بات ہے, پیپلز پارٹی نے ایک کمیٹی بنائی تھی تاج حیدر صاحب کی سربراہی میں کہ آپ اس پر ہم کو ورکنگ پیپر بنا کے, جو تاج حیدر صاحب نے پیپر بنایا ہے نا, اس میں جو سرائکی صوبے کی جس کی بات ہو رہی ہے جو تو اس میں تو ڈیرہ اسماعیل خان کا علاقہ بھی آتا ہے. ہم نے دیا نا, ہم نے بھی دیا, دیکھیں نا جی. تو یہ بات یہ ہے کہ مجھے اس وقت لگتا ہے کہ اس وقت صورتحال یہ نا, یہ اصل میں چاڈیو صاحب نے ٹھیک فرمایا, یہ الیکشن ہونے والے ہیں, ہر کوئی جو ہے اپنا وہ کر رہا ہے, لیکن اس میں کوئی سیریس والی بات نہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا, آپ کو نہیں لگ رہی, یہ گیلری سے پلے کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. مطلب یہ ہے کہ اس وقت جو ہے نا, اس وقت دیکھیں ہمیں, میں نے پہلے کہہ دیا بھی صوبے بننے چاہیے, اس میں کوئی پرنسپل لیٹ ڈاؤن کریں, اس کے مطابق چلیں تاکہ کسی کو بگڑے. ان کی بات تھوڑی آگے بڑھاؤں کہ اگر ہم نے صرف سیاسی کھیل بازی کرنی ہوتی تو ہم بھی چوراہوں میں چوک پہ کھڑے ہو کے ٹاک شو میں آگے بولتے. ہم تو اتنے سیریس ہیں کہ ہم نے پارلیمنٹ ریزولوشن بھی دیا, اس میں بل بھی دیا. نہیں, میں یہ بات کر رہا ہوں, پارلیمنٹ میں جو پوائنٹ آف ویو دیا وہی تو فلور ہے نا. مطلب چوراہوں پہ کھڑے آگے بولے کہ ہم صوبے کے حق میں ہیں, اور جب صوبے کی قرارداد سرائکی جنوبی پنجابی پارلیمنٹ میں آئے, قراردادوں سے جواب, لیکن ان قراردادوں کی آئینی قانونی حیثیت کیا, میں اس پہ بات کروں, ماروی کا جواب بھی لوں گی. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ آپ سے ملتے ہیں.